दोस्तों, अगर आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जो बज़ाहिर तो आपका दोस्त या रिश्तेदार है, मगर कभी-कभी उसका जिस्म और ज़ुबान उसके कब्ज़े में नहीं रहती और वो किसी और चीज़ के कब्ज़े में चला जाता है, तो ऐसे हालात का सामना करना कितना मुश्किल होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका अपना कहानी वाला। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का वाक़या भी कुछ ऐसा ही वाक़या है जो कि एक लड़की की कहानी है। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। चलते हैं कहानी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा ताल्लुक़ फैसलाबाद से है। ये वाक़या जो मैं आज सुनाने जा रहा हूँ, ये एक ऐसा वाक़या है जिसने पूरे ख़ानदान को हिला दिया था। इस वाक़ये ने बहुत ज़्यादा मामलात को बिगाड़ दिया था। ये 2012 की बात है। सब कुछ नॉर्मल था। रात के 11 या 12 बजे थे। सामने वाले घर के हमसाए में से किसी ने हमारा दरवाज़ा बजाया और वो इतना अफरा तफरी में था कि हम परेशान हो गए। हमारा घर एक गांव में था और गांव में रात के इस वक्त किसी का अचानक आना परेशान कुन होता है। वो पीटीसीएल का दौर था। हमारे घर में फ़ोन नहीं था, मगर हमारे हमसाए के घर था। हमारी कॉल्स भी उनके घर आती थी। तो दरवाज़ा बजने पर दरवाज़ा खोला तो पता चला कि हमारे लिए कॉल आई थी और ख़बर ये थी कि खाला के बेटे को किसी ने कत्ल कर दिया। ये बात कोई छोटी बात नहीं थी। अचानक ऐसी ख़बर, वो भी रात के इस वक्त, मेरे घर में तो जैसे क़यामत आ गई थी। मेरी अम्मी फूट फूट कर रोने लगी। अब्बू इधर उधर राब्ते करने की कोशिश करने लगे और जाने का इंतज़ाम करने लगे। मेरी खाला साहिवाल में रहती थी और अब हमें साहिवाल जाना था। जैसे तैसे राब्ते हुए और तय ये पाया कि यहाँ से सब रिश्तेदार इकट्ठे जाएंगे गाड़ियों पर। हम रात का सफ़र करके वहाँ पहुँचे। वहाँ एक गम का माहौल था। जाहिर है जवान लड़का था और ऐसी मौत को कबूल करना बहुत मुश्किल होता है। वक्त गुज़रा, कफन दफन हुआ, अभी हम वहाँ ही थे। रात का वक्त था। मेरी कज़न जो कि उसी लड़के की बहन थी, खाना खाते खाते अचानक चीखें मारने लगी और बेहोश हो गई। सब ने यही समझा कि भाई का दुख है, सदमे में है, अल्लाह सब्र देगा, ठीक हो जाएगी। रात को सब सोने के लिए लेट गए तो किसी ने नोटिस किया कि वो नींद में बार बार अपने बाल नोच रही है और ज़ोर ज़ोर से चीखने की कोशिश कर रही है, मगर आवाज़ नहीं निकल रही। लेकिन नज़रअंदाज कर दिया कि स्ट्रेस में है, ठीक हो जाएगा। रात गुजरी, अगले दिन उसकी हालत वैसी ही थी। वो सारा दिन बस नींद की हालत में रही। शाम ढलते ही उसकी हालत बिगड़ने लगी। वो नींद से जाग गई थी, मगर अब वो घर में लगे उस दरख्त पर देखकर इशारा कर रही थी और चीख कर कह रही थी कि वो मुझे लेने आए हैं। कहते हैं हमारे साथ चलो, अगर ना गई तो तुम्हें मार देंगे। जब उसने ये कहा तो सब मेहमान वहाँ जमा हो गए, क्योंकि अभी मेरे कज़न की डेथ को तीसरा दिन था और काफ़ी मेहमान वहाँ मौजूद थे। लेकिन मेरी कज़न बार बार यही बात कह रही थी। सब ने उसको हौसला दिया कि कोई नहीं है, हम सब यहाँ हैं, कोई नहीं लेकर जाएगा तुम्हें। मगर वो रोने लगी जैसे बहुत ज़्यादा डरी हुई हो। वो कहने लगी, मुझे बचा लो, मैं इनके साथ नहीं जाना चाहती।
میرے بڑے کزن یعنی اس کے بڑے بھائی نے اس سے پوچھا کہ کون ہے بتاؤ، تو اس نے کہا کہ ایک عورت اور 3 مرد ہیں۔ عورت کی ہائٹ ہمارے گھر سے بھی اونچی ہے اور مردوں کی ہائٹ بکری جتنی ہے۔ وہ سامنے درخت پر بیٹھے ہیں، مجھے دیکھ کر ہنس رہے ہیں۔ جب یہ واقعہ ہوا تو سب گھر کے لوگ پریشان ہو گئے۔ گھر کے صحن میں موجود تھے سب، اور ان کا گھر ایک حویلی کے جیسا تھا جس کے دونوں طرف کمرے اور درمیان میں ایک بڑا صحن تھا، اور اس صحن کے کونے میں بہت بڑا اور پرانا پیپل کا درخت تھا جو کہ سالوں سے ان کے گھر میں تھا۔ یہ چیزیں سن کر اب سب لوگ خوفزدہ ہو گئے تھے، اور اب سمجھ آنے لگا تھا کہ یہ کوئی اور معاملہ ہے جس کو ہم صدمہ سمجھ رہے تھے، مگر اب پتہ چل رہا تھا کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ ایک تو گھر میں پہلے ہی غم کا ماحول تھا، اور اب اوپر سے یہ مسئلہ گھر میں ایک عجیب سا ڈر کا ماحول پیدا کر رہا تھا۔ رات کو کوئی بھی ٹھیک سے نہیں سویا تھا۔ صبح ایک عالم سے رابطہ کر کے بلایا گیا، اور اس نے ایک رات میں عمل کیا اور بتایا کہ اس بچی پر کالا جادو کروایا گیا ہے، اور ان لوگوں نے ہی کروایا ہے جنہوں نے آپ کے بیٹے کو مارا ہے، اور اس پر جادو اس لیے کروایا ہے کہ آپ کا دھیان قانونی کارروائی سے ہٹ کر بچی کی طرف چلا جائے اور معاملہ کسی طرح سے دب جائے۔ اس نے کچھ وظیفے کیے اور کہا کہ یہ جادو ابھی شروع ہی ہوا تھا، اس لیے کمزور تھا، مگر میں نے توڑ کر دیا ہے، کچھ دن میں بچی ٹھیک ہو جائے گی۔ میرے کزن کو کچھ پرانے خاندانی معاملات کی وجہ سے قتل کیا گیا تھا، جو کہ ایسے معاملات نہیں تھے کہ کسی سے اس کی زندگی چھین لی جائے، مگر اللہ کی مرضی تھی تو ہم نے اس کی موت کو اللہ کی رضا سمجھ کر قبول کیا۔ خاندانی معاملات اور اختلافات کیا تھے وہ میں بتانا نہیں چاہتا، بس یہ تھی کہانی جو آپ کو بتانا چاہتا تھا۔ انسان دنیا کے لالچ میں اتنا اندھا ہو جاتا ہے کہ اس کو اپنے اس لالچ میں اور کچھ بھی صحیح غلط نظر نہیں آتا۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا واقعہ۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ مزید ایسے ہی واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی کہانی یا واقعہ ہے جو آپ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر یا ای میل ایڈریس کے ذریعے مجھے لکھ کر یا آڈیو ریکارڈنگ میں بھیج سکتے ہیں، میں وہ اپنے چینل پر اپلوڈ کروں گا۔ ملتے ہیں جلد ہی کسی نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے جڑے رہیے۔